کوئی ممتاز نبی، آپ پر ختم ہوئی عزت و اعلی نسبی، شورۂ خلق ہوئی آپ کی والا حسبی، مرحبا سیدی مکی مدنی العربی، دل و جنبات فدایت چیں عجب خوش لقبی، یا نبی تیرا مدینے کی طرف ہو جو گزر تو میری سمت سے آداب پہ یوں کر کے نظر، بلکہ سر رکھ کے درے پاک پہ بادیدہ تر عرض کرنا بحضور شہ ہر جن و بشر، چشم رحمت بکشا سوئے من انداز نظر، اے قریشی لقبی ہاشمی و مطلبی، یا نبی کہ میرے دل کو ستاتے ہیں علم، اور یہ بھی کہنا کہ نہ طاقت ہے نہ اٹھتے ہیں قدم، اور یہ بھی کہنا کہ یہ جاری ہے زباں پر ہر دم، من بے دل بجمالے تو عجب حیرانم، اللہ اللہ چه جمال است بدیم العجبی، سیدی انت حبیبی و طبیب قلبی، آمدہ سوئے تو قدسی پہ درما طلبی، یا نبی لقب خدا سے محمد کو لاجواب ملا، بنے حبیب تو محبوب کا خطاب ملا، لقب خدا سے محمد کو لاجواب ملا، بنے حبیب تو محبوب کا خطاب ملا،
سبب یہ پردے کا معراج میں حضور سے تھا، کہے نہ کوئی کہ معشوق بے حجاب ملا یا نبی وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی برلانے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا۔ دوشنبے کا دن تھا، سحر کا اجالا، وہ مکے میں پیدا ہوا کملی والا یا نبی جبریل سے آواز یہ پیاری آئی، ہو مبارک کہ محمد کی سواری آئی۔ نبی نبی یا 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 نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا گداؤں نے جہاں سے تاج پائے وہ در نبی ہے، انوار کی بارش ہوتی ہے، رحمت کے نظارے ہوتے ہیں، وہ در نبی ہے، در نبی ہے، در نبی ہے، در نبی ہے، نبی پہ پڑا رہوں گا، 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 بڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، بڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی
नाला कुना मिसले बिलाले हबशी में दरे नबी पे पड़ा रहूंगा, दरे नबी पे पड़ा रहूंगा, दरे नबी पे पड़ा रहूंगा, दरे नबी पे पड़ा रहूंगा। बड़े ही रहने से काम होगा, बड़े ही रहने से काम होगा। कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी, कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी, कभी तो मेरा सलाम होगा। नबी नबी या नबी नबी या नबी नबी या नबी नबी नबी। नूह को जब मौजे तूफा में किनारा मिल गया, अरे नूह को जब मौजे तूफा में किनारा मिल गया और कलीमुल्लाह को लुत्फे नजारा मिल गया, हुस्न यूसुफ को जुलेखा का इशारा मिल गया, अलगरज हर एक बेचारे को चारा मिल गया, हम गरीबों को मोहम्मद का सहारा मिल गया। हम कहते हैं या फरिश्ते, फरिश्ते कहते हैं या खुदा, अगर ये कहते हैं तो हम पे भी लाजिम है हम भी नबी नबी के तवज्जो। नबी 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 नबी। जब करीब अर्श पहुंचे शाफ़े रोज़े जज़ा, जब करीब अर्श पहुंचे शाफ़े रोज़े जज़ा, मियां तब ख्याल आया करें नालैन पाँव से जुदा, गैब से आई निदा, गैब से आई निदा, ये कष्ट है क्या आपका, मियां तुम पे नालैन आओ मुस्तफा। क्यों? क्योंकि कांपता है अर्शिया तो तालिबे नालैन है, या मोहम्मद चूम लेने तो इसे नालैन ये बेचैन है। अर्ज की फिर आपने, अजीब बात है, अर्ज की फिर आपने, ऐ खालिक़े जिन्नो बशर, क्या सबब है तूर पे जब तू हुआ था जलवगर, हुक्म था मूसा को करे नालैन पाँव से जुदा, और मैं नालैन मुझको अर्श पे बुलवा लिया। मौला ये क्या भेद है कि मूसा नबी है ना, अगर तूर पहाड़ पे जाए तो तेरा हुक्म हो नालैन उतार दे वादी मुकद्दस में, और मुझे बमे नालैन अर्श पे बुला लिया। सामीन जवाब, गैब से आई निदा, गैब से आई निदा, इस बात पर भी गौर हो, मियां तुम कहाँ मूसा कहाँ वो और थे तुम, और या मोहम्मद वो नबी थे, तुम पैगंबर भी हो और महबूब भी, और वो फकत तालिब थे, तुम तालिब भी हो मतलूब भी। अर्श की जीनत तुम ही हो मुस्तफा, फरिश्ते तो फरिश्ते, खुद खुदाए पाक कहता है इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अला नबी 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 या कोई नहीं, दुनिया में हंसी तो लाखों है, तनवीर मुजस्सम कोई नहीं, एक खत्म रिसालत तेरे सिवा, एक खत्म रिसालत तेरे सिवा महबूब दो आलम कोई नहीं।